हमारे चैनल में खुश आमदीद। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। सब तैयार हो चुके थे। घर में बहुत ही हंगामा हो रहा था। हर तरफ से आवाज़ें ही आवाज़ें आ रही थी। कहीं किसी बच्चे के खिलखिलाने की आवाज़, तो कहीं किसी लड़की की चुलबुली सी आवाज़, कहीं पायल की छन छन, तो कहीं सूंदी सी खुशबू, खाना पकने की आवाज़ और भी बहुत से एहसासात वहाँ पर गूंज रहे थे। गर्ल्स के पूरा शादी वाला माहौल बना हुआ था। टेरेस पर खड़ी होकर वो मुस्कुराते हुए अपने घर को देख रही थी। वैसे तो वो सांवली रंगत की मालिक थी, मगर नकूश बहुत पुरकशिश थे, इतने खूबसूरत कि देखने वाले बस देखते ही रह जाएं। आज मैरून रंग के लिबास में वो बहुत हसीन लग रही थी। दुल्हन की बहन कहाँ है? किसी की मानो सी आवाज़ उसके कानों से टकराई तो वो फौरन पलटी। जी फरमाइए। इसने पलट कर देखा तो रामेश सामने खड़ा था। आपकी बहन की शादी है और आपको कुछ खबर भी है कि दुल्हन की बहन पर 100 तरह की जिम्मेदारियां आयद होती हैं। रामेश, जो कि उसकी खाला का बेटा था, कमर पर हाथ रखे उसे कह रहा था तो अब्रिश ने हैरानी से उसे देखा। बहन की जितनी जिम्मेदारियां होती हैं मैं वो सारी निभा चुकी हूँ। नीचे से काम करके मैं अभी ऊपर आ रही हूँ, फौरन उसे घूरते हुए इसने बताया था। वाकई सारे काम कर लेने के बाद उसे अब सुकून सा महसूस हो रहा था। लेकिन बहुत से काम अभी तुम्हारे मुंतज़िर हैं। रामेश ने बड़े ही मज़े से उसके सुकून के समंदर में पत्थर मारने की कोशिश करके उसके इत्मीनान को ख़राब करने की कोशिश की। मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं दुल्हन की बहन हूँ, थोड़ा तो प्रोटोकॉल मिलना चाहिए। हाथ उठाकर उसने गोया हर जिम्मेदारी से भी हाथ उठा लिए थे, मगर उसे कहाँ मालूम था कि वक्त का पहिया किस तरह मुड़ने वाला था। मोहतरमा, हम मिडिल क्लास लोग हैं और हमें प्रोटोकॉल शादी वाले दिन मिलता है, और तुम्हें भी प्रोटोकॉल सिर्फ तुम्हारी शादी वाले दिन मिलेगा। अगर तुम प्रोटोकॉल लेना चाहती हो तो तुम्हें इस मुतल्लिक सोच लेना चाहिए। रामेश उसे छेड़ने के मूड में लग रहा था तो वो भी ब्लश करने लगी। रामेश उसका खालाजाद कज़न था और वो दोनों एक दूसरे को बहुत पसंद करते थे। घर वाले भी इस बात को अच्छी तरह से जानते थे, क्योंकि ये बात बचपन से ही तय कर दी गई थी कि रामेश और अब्रश की शादी होगी। खाला जान को अब्रश बहुत ज़्यादा पसंद थी और उन्होंने ही इसका नाम रामेश के नाम से जोड़ कर रखा था, क्योंकि जब वो पैदा हुई तो रामेश 2.5 साल का था और उन्होंने फिर उसी दिन इसका नाम अब्रश रख दिया। जब वो पैदा हुई और कहा कि ये मेरे रामेश की हो गई है, इत्तफाक से इन दोनों के दिल भी मिल गए थे, मगर कौन जानता था कि इन दिलों ने किस तरह टूटना था कि सबको ही इन पर रहम आने वाला था। खाला का दिल करता था कि वो जल्दी से अब्रश को आकर अंगूठी पहना जाए, जबकि अब्रश के बाबा ने कहा था कि जब बड़ों के दरमियान बात तय हो गई है तो अभी अंगूठी मत पहनाएं। जब अब्रश की तालीम का आखिरी सेमेस्टर होगा तो उसमें मंगनी कर दीजिएगा और फिर इसकी तालीम मुकम्मल होने के बाद शादी कर देंगे। उनको मालूम था कि अगर मंगनी हो गई तो बच्चों का दिमाग किसी न किसी तरह डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा, और वो ऐसा बिल्कुल नहीं चाहते थे। अपने बच्चों की तालीम को लेकर वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव थे। बड़ी बेटी नाजिश को भी उन्होंने एमफिल करवाया था। वो कम से कम ग्रेजुएशन करवाने के हक़ में थे और सोचा था कि उसके बाद उसकी शादी करवा देंगे, लेकिन नाजिश ने ज़िद करके एमफिल में दाखिला लिया था और वो भी इस बात पर खुश थे कि कम से कम उनकी बच्चियां इंडिपेंडेंट हो जाएंगी। उनको कहाँ मालूम था कि वक्त तो कोई और ही साजिश करके बैठा हुआ है। शर्म करो, कैसी बातें कर रहे हो? अब्रश ने अपने लाल चेहरे का रुख मोड़ते हुए इसे घूरा। हालांकि तुम्हें ख्याल करना चाहिए कि तुमसे 2 साल बड़ा हूं तो आप कहना चाहिए, मगर यहाँ ना लिहाज है ना मुरव्वत। मुस्तकबिल करीब में तुम्हें एकदम आप कहने की आदत डालते हुए बहुत मुश्किल का सामना करना होगा। वो इसे मुसलसल छेड़ रहा था क्योंकि वो बहुत बोल्ड था, जबकि वो ज़रा सी बात पर ब्रश कर जाने वाली लड़की थी। मुश्किलात मेरे लिए होंगी तो उनके लिए तुम्हें परेशान होने की कतई ज़रूरत नहीं।
اس نے شرارتی انداز میں کہا۔ دیکھو کونین ابرش، وہ اس کا مکمل نام صرف اس وقت لیتا تھا جب اس پر بہت پیار آ رہا ہوتا۔ دراصل ددیال والے اس کا نام کونین رکھنا چاہتے تھے اور ننیال والوں کی ضد تھی کہ ابرش رکھا جائے، سو مل کر اس کا نام کونین ابرش رکھ دیا گیا۔ تمہیں مستقبل میں بہت مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا جب میں تمہارے سامنے شوہر نامدار کے روپ میں کھڑا ہوں گا، اور تمہارے لیے دنیا کا مشکل ترین کام ہوگا مجھے آپ کہنا۔ وہ سینے پر بازو باندھے بے نیازی سے اسے دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ تو ہو سکتا ہے کہ اس کی نوبت ہی نہ آئے مسٹر رامیش۔ اپنے کالے رنگ کے لمبے بالوں کو کانوں کے پیچھے اڑاتے ہوئے اس نے بھی شرارتی انداز میں ایک ایسا مذاق کر دیا جس کو تقدیر نے بڑی اداسی کے ساتھ دیکھا، کیونکہ اس کا رنگ بہت گورا چٹا نہیں تھا، مگر پھر بھی اس کے نقوش میں ایک ایسی کشش تھی کہ انسان اس بات پر یقین کرنے پر مجبور ہو جاتا تھا کہ واقعی خوبصورتی کا تعلق سفید رنگ سے نہیں ہے۔ میں نے تم سے کتنی بار کہا ہے کہ ایسی بات نہ کیا کرو۔ رامیش کے تاثرات بتا رہے تھے کہ اسے یہ بات بہت بری لگی تھی، جبکہ کونین نے اپنا سر تھام لیا۔ اف رامیش، ویسے حد ہو گئی ہے، ذرا سی بات پر تم تو چھوٹے بچوں کی طرح منہ بنا کر بیٹھ جاتے ہو۔ اس کے چہرے سے کوفت جھلکنے لگی کہ وہ اس کے مذاق کو بھی سمجھ نہیں پاتا تھا۔ کونین، تمہارے لیے یہ چھوٹی بات ہوگی، مگر میرے لیے یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ ایک ایک لفظ پر زور دے کر وہ اسے باور کروا رہا تھا۔ تبھی اسے خالہ آتی دکھائی دی۔ ہائے خالہ جان، بڑی پیاری لگ رہی ہیں آج۔ وہ مسکرا کر اس کے پاس سے گزرتی ہوئی خالہ کے گلے لگی۔ تمہاری خالہ کروڑ بار تمہارے صدقے جائے، تم آج کتنی حسین لگ رہی ہو۔ شکر ہے آج نازش کی مہندی ہے اور کل وہ رخصت ہو جائے گی، اور پھر بہت جلد میں تمہارے بابا سے کہوں گی کہ بس اب ہمیں بھی ہماری ابرش دے دی جائے۔ اس کا ماتھا چوم کر انہوں نے محبت سے کہا تو وہ سر تا پیر سرخ انار کی طرح لال ہو گئی۔ ہاں، اس کو شرماتے ہوئے دیکھیں تو لگتا ہے اس سے زیادہ مشرقی اتوار کا مالک کوئی نہیں ہو سکتا، مگر اسے باتیں کرتے دیکھیں تو دل کرتا ہے کہ زندگی میں بندہ دوبارہ اس سے بات ہی نہ کرے۔ رامیش کا غصہ ابھی تک ٹھنڈا نہیں ہوا تھا، اس لیے اس نے طنزیہ انداز میں کہا تو خالہ نے حیرانی سے ان دونوں کو دیکھا، مگر وہ وہاں سے واک آؤٹ کر گیا تھا۔ ہیں؟ اسے کیا ہو گیا؟ یہ کیوں جلتے توے پر بیٹھا ہوا ہے؟ انہوں نے کچھ حیرانی اور پریشانی کے ملے جلے تاثرات سے کونین کی طرف دیکھا۔ اف خالہ، آپ کو تو معلوم ہے کہ ذرا سی بات پر موصوف منہ بنا کر بیٹھ جاتے ہیں کہ ایک بڑا سا فنکشن کر کے ان سے معافی مانگی جائے اور ان کو منایا جائے، اس نے چھیڑنے والے انداز میں کہا، کیونکہ اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ وہ سن رہا ہوگا، اور واقعی وہ دیوار کے سامنے سے ہٹا اور اسے انتہائی غصے سے گھوری دے کر وہاں سے 2 قدم پیچھے آیا۔ میں تم سے اس بار واقعی شدت والا ناراض ہوں، وہ تنبیہی انداز میں کہہ رہا تھا کہ اب اتنی جلدی ماننے والا نہیں ہوں، مگر کون جانتا تھا کہ ماننے اور منانے کی تو نوبت آنے والی ہی نہیں۔ تو رہو ناراض، اس بار کوئی منائے گا بھی نہیں، وہ بھی خالہ کی سپورٹ پا کر بہت شرارتی انداز میں کہہ رہی تھی۔ بس اب تم دیکھتی رہنا۔ وہ دونوں آپس میں لڑائی کر رہے تھے اور قسمت ان کو بڑی اداس نگاہوں سے دیکھ رہی تھی، کیونکہ وہ اگلے کچھ پنوں پر کیا ہونے والا تھا وہ پڑھ چکی تھی۔ اس گھر کی پہلی شادی تھی، اسی وجہ سے بہت دھوم دھام سے انتظام کیا گیا تھا۔ دراصل نازش ننیال والوں کی بھی بہت زیادہ لاڈلی تھی، تو مہندی کا سارا انتظام ننیال والوں نے کیا تھا۔ بہت پیارا ارینجمنٹ کیا گیا تھا کہ سبھی سراہ رہے تھے کہ لڑکی والوں نے بہت زیادہ بھی نہیں کیا تھا، مگر بہت مناسب سا اور نفاست سے کیا گیا کہ سارا ڈیکور سب کو بہت پسند آ رہا تھا۔ چونکہ اس میں زیادہ ہاتھ تو رامیش کا تھا، تو اس کے لیے وہی کریڈٹ لے رہا تھا۔ کونین بیٹا، جاؤ تم جا کر نازش کو لے آؤ، اس کو ہم مہندی لگا لیں۔ انہوں نے مسکرا کر کہا تو وہ سر ہلاتی ہوئی
अपनी 2-4 कज़नों के साथ नाजिश के कमरे की तरफ चली गई। नाजिश को मेहंदी का फंक्शन घर पर होने की वजह से घर पर ही तैयार कर दिया गया था, क्योंकि पार्लर वाली घर पर ही आ गई थी। उफ नाजिश बाजी, आप इतनी हसीन लग रही हैं कि हैदर भाई आपको देखेंगे तो देखते ही रह जाएंगे, किसी कज़न ने तबसरा किया, जबकि नाजिश के चेहरे पर खुशी के कोई आसार दिखाई नहीं दे रहे थे। मगर अफसोस कि हैदर भाई आज नहीं देख सकेंगे। कोनैन ने मोहब्बत से बहन को देखा, जो काफ़ी अफसुर्दा लग रही थी। लेकिन इनकी नंदें आई हैं तो वो तस्वीर बनाकर तो ले जाएंगी, जाहिर है वो देख लेंगे। अस्मा ने भी मुस्कुराकर जैसे कोनैन की खुशफहमी दूर की। हम उनको मना कर देंगे कि भाई एक दिन के लिए हैदर भाई से कहें कि वो सब्र कर लें, क्योंकि कल जब वो इनको पहली बार दुल्हन के रूप में देखेंगे तो वो जैसे दुनिया ही भूल जाएंगे। माना कि मेरी बहन पहले से बहुत हसीन है, लेकिन इस वक्त मेहंदी के दुल्हन के रूप में मेरी बहन से ज़्यादा आज तक कोई दुल्हन नहीं लगी होगी। कोनैन का बस नहीं चल रहा था कि वो अपनी बहन को बैठकर बस देखती ही रहे, और फिर आंखों में नमी आ गई। क्या हो गया कोनैन? नाजिश ने उसके मुंह पर हाथ रखा। कुछ नहीं नाजिश, मैं ये सोच रही हूँ कि कल तुम हमेशा के लिए यहाँ से चली जाओगी और वक्त बहुत बदल जाएगा। पता नहीं तुम्हारे ससुराल वाले तुम्हें हमसे मिलने भी देंगे या नहीं। यानी ससुराल वाले अक्सर सख्त होते हैं, जिंदगी मुकम्मल तौर पर उनकी नज़र हो जाती है। कोनैन की आंखों से आंसू गिरने लगे थे, तो नाजिश के आंसू भी जैसे इसी इंतज़ार में थे। तुम ठीक कह रही हो, कल के बाद हम लोगों की ज़िंदगी मुकम्मल बदल जाएगी। इतनी बदल जाएगी कि कल शाम उदासी का कोई तोड़ नहीं होगा। लेकिन फिर भी जो हो रहा है उसको हम रोक नहीं सकते। नाजिश की भी आवाज़ कांपने लगी थी और उसकी आंखों से मोटे मोटे आंसू गिरकर गालों से बहते हुए थोड़ी तक आ गए। उफ, आप लोग इतने जज्बाती बातें क्यों कर रहे हैं? नाजिश बाजी के ससुराल वाले इनको इतने चाव से ब्याने आ रहे हैं, समरा ने कहा तो नाजिश ने गहरी सांस ली और पता नहीं कैसे अपनी हिचकी को रोक लिया। बिल्कुल ठीक कह रही है समरा, वो कोई टिपिकल ससुराल वाले नहीं है, बल्कि बहुत ब्रॉड माइंडेड है। इसलिए तुम जब चाहोगी उनसे मिल लेना। और नाजिश बाजी, जब चाहेंगी वो यहाँ आ सकेंगी। इसलिए प्लीज़ अब आप लोग ये ड्रामा क्रिएट मत करें और जल्दी से बाहर आ जाएं, क्योंकि आपके ससुराल वालों को वापस जाकर अपने बेटे की रस्में भी करनी हैं। उनको बहू ज़्यादा अजीज़ थी, इसीलिए वो बहू की रस्में करने पहले आ गए हैं। इनकी मामू की बेटी ज़ायरा ने मोहब्बत से कहते हुए नाजिश को उठाया और वो लोग बाहर आ गए। बाहर आकर भी तमाम रस्मों को बड़ी ही खूबसूरती के साथ निभाया गया। हैदर कोनैन से तकरीबन 8 साल बड़ा था, लेकिन बिल्कुल भी वो बड़ा नहीं लगता था, क्योंकि वो इतनी वेल ऑफ फैमिली से ताल्लुक़ रखता था और अमीर होने की वजह से कुछ उसकी डाइट ऐसी थी और कुछ उसने ख़ुद को मेंटेन इस तरह रखा हुआ था कि वो बमुश्किल 23 साल का मर्द लगता था। सब नाजिश की किस्मत पर रश करते थे, लेकिन कोई नहीं जानता था कि वो अपनी किस्मत किस तरह से ख़राब करने वाली थी। देखें, आप हैदर भाई को ये तस्वीरें बिल्कुल नहीं दिखाएंगी, मेरी आपसे गुजारिश है, क्योंकि कल के रोज़ वो नाजिश को खुद देख लेंगे और मैं यही चाहती हूँ कि दुल्हन की ज़रा से भी रूप में जो नाजिश है वो उसको पहली बार अपनी निगाहों से देखें। नॉवेल्स पढ़ पढ़ कर वो खुद बड़ी अफसानवी हो चुकी थी, इसलिए उसने नाजिश की नंद से गुजारिश की, देखो मैं वादा तो नहीं कर सकती, कोशिश कर सकती हूँ, क्योंकि भाई तो बहुत बेताब हो रहे हैं और मैं अगर फ़ोन छुपा भी लूँ तो वो मेरा फ़ोन छीन कर देख लेंगे। हैदर की बहन ज़ायरा ने मुस्कुराते हुए इसे देखा। तो ऐसा कर लें कि आप तस्वीरें मत बनाए ना, आप देखकर जा ही रही हैं ना, बाद में तस्वीरें आपको सारी भेज दूंगी। उसने अपनी तरफ से बहुत ही समझदारी का मशवरा दिया। हाँ, ये हो सकता है। और वो फ़ौरन मुत्तफिक हो गई, तो वो भी बहुत खुश हो गई। ज़ायरा लोग घर पहुंची तो तमाम मेहमान रस्म के लिए पहले से तैयार बैठे थे
اور صرف انہی کا انتظار تھا۔ ان کا انتظار سب سے زیادہ حیدر کو تھا، اور جیسے ہی وہ گھر آئیں تو اس کا بازو تھام کر وہ اپنے کمرے میں لے گیا اور سب سے کہا کہ مجھے کچھ اہم بات کرنی ہے۔ تو کہیں نہ کہیں سب سمجھ گئے تھے، اس لیے ہر جگہ سے مصنوعی طور پر کھانسنے کی آواز آنے لگی۔ حیدر کے لیے جب انہوں نے ایک شادی پر نازش کو پسند کر لیا تو ان کو بھی وہاں پر دکھا دیا، اور وہ تو بہت خوش ہو گیا تھا، اور یوں چند ہی ہفتوں کے اندر اندر ان کی منگنی ہو گئی تھی۔ اور اس بات میں کوئی بھی دو رائے نہیں تھی کہ حیدر کو پہلی ہی نظر میں نازش سے شدید قسم کی محبت ہو گئی تھی، اور اسی لیے ان کی شادی بھی جلدی طے پا گئی تھی۔ گو کہ نازش اس بات کے لیے بالکل بھی راضی نہیں تھی کہ اتنی جلدی شادی کی جائے، لیکن گھر والے اتنی محبت کے سامنے مجبور ہو گئے تھے۔ میں نے تم سے کہا تھا کہ مجھے نازش کی وہاں جاتے ہی تصویریں بھیجیے گا اور اسے ویڈیو کال پر بات بھی کروائیے گا، لیکن آپ سب لوگوں نے تو وہاں جا کر اپنا فون ہی بند کر دیا۔ وہ کافی خفا نظر آ رہا تھا۔ ہم نے بہت کوشش کی، مگر ان کے گھر پر بہت زیادہ مہمان آئے ہوئے تھے اور ہمارے لیے بالکل بھی ممکن نہیں تھا۔ زائرہ نے فوراً سے بہانہ بنایا۔ ویسے بھی زائرہ اور وہ دونوں 4 سال کی عمر کے فرق کے باوجود بھی آپس میں بہترین دوست تھے۔ اوکے، میں نے یہ بات مان لی، لیکن مجھے تصویریں دکھاؤ اور بتاؤ کہ وہ کیسی لگ رہی تھی۔ وہ کہیں سے بھی کوئی بزنس ٹائکون نہیں لگ رہا تھا، بلکہ یوں لگ رہا تھا کہ کوئی ٹین ایجر ہو جسے کسی سے محبت ہو گئی ہو۔ لگ تو وہ اتنی پیاری رہی تھی کہ نظریں نہیں ہٹ رہی تھی، لیکن تصویریں نہیں بنا سکے ہم۔ زائرہ نے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے تھوڑا ڈرتے ہوئے بتایا تھا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ وہ اس بات پر بہت ہنگامہ کرے گا۔ کیا مطلب؟ تصویریں کیوں نہیں بنائیں؟ وہ ایک دم سے کافی برہم نظر آنے لگا۔ نازش کو دیکھنے کے لیے وہ جتنا بے چین ہو رہا تھا تو قسمت اسے اتنا ہی تڑپانے پر لگی ہوئی تھی۔ دیکھیں، میں نے آپ سے کہا بہت زیادہ رش تھا تو میں نے 1-2 تصویریں بنانے کی کوشش کی، مگر ایک تو ان کی لائٹ بھی چلی گئی تھی تو اسی وجہ سے میں تصویریں نہیں بنا سکی، اور دوسرا مجھ سے کونین نے کہا تھا کہ وہ بھیج دے گی۔ زائرہ نے اس کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی۔ تبھی دروازے پر دستک ہوئی تو ان کی امی اندر آ گئی۔ بیٹا جلدی سے آ جاؤ، سب مہمان تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ رسم کر لیں، اس کے بعد تم دونوں بہن بھائی کمرے میں گھس کر جو مرضی باتیں کرتے رہنا۔ اس کا موڈ تو کافی خراب ہو گیا تھا، لیکن پھر یہ سوچ کر خود کو تسلی دے دی کہ وہ کونین کو میسج کر کے اسے تصویریں منگوا لے گا۔ نازش سے اس کی بہت کم بات ہوئی تھی، لیکن اسے اتنا معلوم ہو گیا تھا کہ وہ کافی انٹروورٹ اور ریزرو لڑکی تھی، اس لیے اس نے سوچا تھا کہ شادی کے بعد ہی اس سے بات کی جائے گی۔ کونین کا نمبر مجھے بھیج دینا۔ اسٹیج پر جب اسے مہندی لگانے آئی تو بے تابی میں تب بھی کمی نہیں آئی تھی، اس لیے اس نے زائرہ سے کہا تو زائرہ نے شرافت سے اسے نمبر بھیج دیا۔ اس نے سب سے نظر بچا کر کونین کو کافی میسیجز کیے، مگر وہ آف لائن تھی اور اس کی جھنجھلاہٹ تھی کہ بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ آدھی رات کا وقت تھا، سب سو چکے تھے، تبھی کونین کا موبائل بجا تو اس نے چونک کر حیرانی سے موبائل کی طرف دیکھا۔ کمرے میں گھپ اندھیرا تھا اور ایک رانگ نمبر جگمگا رہا تھا۔ ہیلو؟ نیند میں ڈوبی ہوئی آواز جب حیدر کے کانوں سے ٹکرائی تو وہ خواہ شرمندہ ہو گیا۔ سوری کونین، تم شاید سو رہی تھی۔ وہ اچھی طرح یہ بات جانتا تھا، لیکن پھر بھی آداب کا تقاضا یہی تھا کہ یہ کہہ لیتا۔ جی، مگر آپ کون؟ اب وہ پہچان تو گئی تھی، مگر اسے چھیڑنے کا دل کر گیا تھا، کیونکہ نیند تو ٹوٹ گئی تھی اور اب اسے یہی سمجھ میں آ رہا تھا۔ میں حیدر بات کر رہا ہوں، تمہارا ہونے والا بہنوئی۔ اس نے بوکھلاتے ہوئے انداز میں اپنا تعارف کروایا۔ اپنی اس بے قراری اور بے تابی پر اسے اب غصہ بھی آ رہا تھا کہ آدھی رات کو اس نے بغیر سوچے سمجھے اپنی سالی کو فون کھڑکا دیا تھا۔ اوہ حیدر بھائی، آپ کو تو اس وقت
نازش کو کال کرنی چاہیے تھی، تو مجھے کیوں کال کر لی؟ وہ بہت اچھی طرح جانتی تھی کہ حیدر نے اسے کال کیوں کی تھی، مگر پھر بھی وہ اسے تنگ کرنا چاہ رہی تھی۔ لیکن اسے کیا معلوم تھا کہ یہ تنگ کرنا کتنا مہنگا پڑ جائے گا۔ اوہ اچھا، نازش سو رہی ہوگی کیونکہ آج وہ اپنا فون بند کر کے سو رہی ہے، لیکن میں بھی آپ کی اس سے بات نہیں کروا سکتی۔ اس نے اپنی جمائی روکتے ہوئے اپنی طرف سے اسے لال جھنڈی دکھا دی۔ نہیں نہیں، مجھے اس سے بات نہیں کرنی، بلکہ مجھے اس کی تصاویر چاہیے۔ یعنی میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہ مہندی پر کیسی لگ رہی تھی۔ اپنی عزت نفس اور انا پر 2 حرف بھیج کر اس نے جس چیز کے لیے کال کی تھی وہ کہہ دی۔ لگ تو وہ بہت پیاری رہی تھی، میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ وہ اتنی حسین لگ رہی تھی نا کہ یوں لگ رہا تھا جیسے چاند آج زمین پر آ گیا ہو، جیسے ماشاءاللہ۔ آپ آ جاتے نا، اتنا خوبصورت منظر آپ نے مس کر دیا۔ وہ بڑے ہی مزے لے کر اسے بتا رہی تھی تو دوسری جانب وہ پہلے سے زیادہ بے چین ہو گیا۔ کونین، میں نہیں آ سکتا، تمہیں معلوم ہے نا کہ کتنے رسم و رواج ہیں، لیکن پلیز میں تم سے یہ کہنا چاہتا ہوں، مجھے تصاویر بھیج دو، میں اس کو دیکھنے کے لیے سچ میں کریو کر رہا ہوں۔ بغیر لحاظ کے اس کے منہ میں جو آیا اس نے بول دیا، تو کونین نے بڑی مشکل سے اپنا کہا روکا۔ اوہو، دوسری جانب تو رانجھا بول رہا ہے اور یہاں پر آپ کی ہیر مزے سے سو رہی ہے۔ ویسے مجھے نہیں لگتا یہ لڑکی شادی سے ذرا بھی خوش ہے، مجھے تو لگ رہا ہے عین موقع پر انکار کر دے گی۔ دیکھیں، میں آپ کو وارن کر رہی ہوں کہ کوئی دوسری لڑکی بھی نظر میں رکھ لے۔ کونین اسے چھیڑ رہی تھی، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ قسمت کس طرح اس کے لیے شہد کی مکھیوں کا بھیڑ چھیڑنے لگی ہے، کیسے اس کے لیے مشکلات کھڑی ہونے والی ہیں۔ کونین، مجھے پلیز تنگ مت کرو، مجھے نازش کی تصاویر بھیجو۔ بہت مشکل سے اس کے یہ ٹینٹرم برداشت کرنے کے بعد حیدر نے ضبط کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ لیکن حیدر بھائی، میں نے تصویریں نہیں بنائی، وہ اپنی ہنسی میں ڈوبی آواز کو بڑی مشکل سے سنجیدہ بناتے ہوئے بولی۔ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ تم تصویریں بنانے کی کتنی بڑی شوقین ہو، پلیز میرے ساتھ یہ سب نہ کرو، میں جانتا ہوں کہ تم مجھے تنگ کرنے کے لیے کر رہی ہو۔ حیدر ان کی چال سمجھ گیا تھا، اسی لیے ہتھیار ڈالنے والے انداز میں کہا۔ کتنے سمجھدار ہیں نا آپ حیدر بھائی، تو پھر صبح تک کا انتظار کیجیے، جب وہ سرخ جوڑے میں آپ کے سامنے آئے گی تو تب جی بھر کے دیکھ لیجیے گا، لیکن تب تک کے لیے آپ مجھے ڈسٹرب نہیں کریں گے، اور میں واقعی بتا رہی ہوں کہ وہ مجھے بالکل بھی خوش نہیں لگ رہی، تو بہتر ہے کچھ انتظام کر لیجیے گا۔ یہ کہہ کر ہنستے ہوئے کال کاٹ دی، بلکہ موبائل ہی بند کر دیا۔ اگلا دن بہت زیادہ مصروفیات کے ساتھ طلوع ہوا تھا۔ نازش سب سے مل کر پارلر چلی گئی تھی، اور کونین کو چونکہ گھر پر کافی کام تھا، حالانکہ سارا انتظام وغیرہ میرج ہال میں کیا گیا تھا، تو اس نے یہی سوچا تھا کہ جب نازش کا صرف دوپٹہ سیٹ ہونے والا رہ جائے گا تو وہ وہاں پر چلی جائے گی، پھر پارلر والی اسے بھی تیار کر دے گی، اور یوں وہ اس کے ساتھ سیدھی میرج ہال چلی جائے گی۔ اور جیسے ہی پارلر والی کا اسے میسج آیا تو وہ رامش کے ساتھ پارلر چلی گئی۔ رامش اس سے ناراض تھا اور اس نے سوچا تھا کہ وہ اسے منا لے گی، لیکن اسے نہیں معلوم تھا کہ قسمت اسے موقع نہیں دے گی۔ اف نازش، تم اتنی حسین لگ رہی ہو، میں حیران ہوں کہ حد سے زیادہ خوبصورت لگنا کسے کہتے ہیں۔ تم نے خوبصورتی کے ہر پیمانے کی حد عبور کر دی ہے یار۔ کونین اسے اشک بھری آنکھوں سے دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی، تو نازش کی آنکھوں میں بھی نمی اتر آئی، اس کے ہاتھ ٹھنڈے پڑ رہے تھے۔ یقین کرو، حیدر بھائی اتنے بےتاب ہیں کہ میں تمہیں بتا نہیں سکتی، تم اپنی خیر منا لینا، کیونکہ میں نے ان سے کہا ہے کہ تم اس شادی پر بالکل بھی خوش نہیں ہو، اور اب تمہیں اپنی محبت کا یقین دلانے کے لیے بہت پاپڑ بیلنے پڑیں گے، وہ ہنستے ہوئے کہہ کر اسے بتا رہی تھی، جبکہ نازش سب کچھ انتہائی بے دلی کے ساتھ سن رہی تھی۔ نازش، تم خوش تو ہو نا؟
कौनैन ने उसके चेहरे पर हाथ रखकर उसके बुझे हुए चेहरे को देखा। इतनी मोहब्बत पर तो लड़कियां खिल जाया करती हैं, जबकि वो तो बुझती ही चली जा रही थी। कुछ ज्यादा ही जल्दी याद नहीं आ गई तुम्हें? उसने जिस अंदाज में कहा तो कौनैन चौंक गई। क्या मतलब? अपनी आंखों की हैरानी छुपाई न गई। उफ, ऐसी कोई बात नहीं है यार, बस मुझे बहुत रोना आ रहा है क्योंकि मैं आप लोगों को बहुत मिस करूंगी, वो आंसू रोकते हुए कह रही थी। फिर कौनैन तैयार होने चली गई। तैयार होकर बाहर आई तो वो सामने नहीं थी। यहाँ पर जो दुल्हन अभी तैयार होकर खड़ी थी वो कहाँ गई हैं? इसने पॉलर स्टाफ वाली लड़की से पूछा तो उसने लाइल्मी का इजहार किया। थोड़ी देर में उसने सारा पॉलर खंगाल मारा था, मगर उसे कहीं पर भी नहीं मिली थी, तो वो काफ़ी परेशान हो गई। फौरन उसका नंबर ट्राई किया, मगर नंबर बंद जा रहा था, तो परेशानी से इसका बुरा हाल होने लगा। उफ नाजिश, तुम कहाँ चली गई हो यार? वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गई थी, क्योंकि नाजिश इतनी गैर जिम्मेदार नहीं थी कि बगैर बताए वो कहीं चली जाती। क्या आपने यहाँ से अभी किसी दुल्हन को गुजरते हुए देखा है? उसने सिक्योरिटी गार्ड से पूछा तो वो फौरन गर्दन ऊपर नीचे हिलाने लगा। जी, यहाँ पर एक कार आई थी और वो उसमें बैठकर चली गई। कार? इसने नासमझी से देखा तो गार्ड ने फौरन सर हिलाया। उफ, कहीं हैदर भाई तो लेकर नहीं गए उसे? एक तो उनकी बेताबियां भी ना। वो हंसकर हैदर को कॉल मिलाने लगी, मगर वो कॉल नहीं उठा रहा था। ओ, तो ये मुझसे कल रात वाला बदला ले रहे हैं। कितनी तेज है ना नाजिश भी, जो फौरन ही उनके साथ मिल गई है और अब दोनों मिलकर मुझे तंग कर रहे हैं। बेटा देखना, दूध पिलाई में ऐसा बदला लूंगी कि आप लोग याद रखेंगे। खुद से ही वो सोचती हुई बाहर निकली तो रामेश आ गया। नाजिश को बुलाओ, वो कहाँ पे है? वो मोहतरमा हैदर भाई के साथ जा चुकी हैं। अब जल्दी से मुझे भी हॉल ड्रॉप करो। क्या मतलब वो हैदर के साथ जा चुकी है? अभी उन लोगों का निकाह नहीं हुआ तो हैदर के साथ जाने की क्या तुक बनती है? तुमने उन्हें रोका नहीं? रामेश के अंदर का मशरकी मर्द बाहर निकल आया था। वो नासमझी से इसे देख रहा था। उन लोगों ने मुझे नहीं बताया। प्लीज तुम जल्दी से लेकर चलो, मैं वहां जाकर उनका वेलकम करना चाहती हूँ और तुमसे कोई लेक्चर नहीं सुनना चाहती। उसने जिस अंदाज में कहा तो रामेश खामोश हो गया था, लेकिन पता नहीं क्यों उसे किसी अनहोनी का एहसास हो रहा था। जब वहां पर पहुंची तो कयामत का समा हो गया, क्योंकि बारात पहुंच चुकी थी, लेकिन वो उसके साथ नहीं आई थी। सब इससे सवाल कर रहे थे तो वो यही कह रही थी कि गार्ड ने यही बताया था कि वो गाड़ी में बैठकर चली गई है। रामेश फौरन पार्लर में गया और जाकर सीसीटीवी फुटेज चेक की तो वहां पर कोई अनजान सा लड़का था और इन लोगों को पता चल गया कि उन लोगों के चेहरे पर कालक मलकर वो वहां से चली गई थी। हैदर शेख लोगों के लिए ये बहुत शर्मिंदगी की बात थी। हम चाहते हैं कि आप बदले में अपनी दूसरी बेटी की शादी हैदर से कर दें, क्योंकि आप भी बदनामी के धाने पर खड़े हैं और हमारी इज्जत भी दांव पर लगी है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम एक दूसरे की इज्जत को यूं ही बचा लें। हैदर की माँ ने कहा तो कौनैन बाप का झुका हुआ सर देखकर फौरन नफ़ी में सर हिलाने लगी। वो मानती थी कि इस वक्त उसकी बहन ने उनकी इज्जत पर दाग लगा दिया था, लेकिन वो इतनी बड़ी कुर्बानी नहीं दे सकती थी। और रामेश भी हैरानी से उनको देख रहा था। कौनैन, तुम जानती हो कि तुम्हारी बहन मुझे किस आजमाइश में डाल गई है। मेरा दिल चाह रहा है कि काश मेरी सांस अभी रुक जाए, लेकिन अफसोस के सांसें अभी बाकी हैं और इज्जत भी शायद बाकी नहीं रहेगी। तुम चाहो तो अपने बाप की इज्जत रख सकती हो। मैं जानता हूं मैं तुमसे बहुत कुछ मांग रहा हूं, लेकिन अपने बाप की इज्जत रख लो और हैदर से शादी कर लो, वरना तुम्हारा बाप अपनी ये सांसें भी रोक देगा, और वो भी अपने हाथों से खुद। उन्होंने इसके आगे हाथ जोड़ते कहा, जबकि रामेश फौरन आगे आया। लेकिन आप उसका कोई और हल निकाल सकते हैं।
देखें, मैं और कौनैन एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। रामेश की तो सांस ही रुक गई थी, जबकि वो साकित सी अपने बाप को देख रही थी। सब कुछ अब तुम्हारे हाथ में है बेटा। अब्बा रो रहे थे और यहाँ पर बेटी कमज़ोर पड़ गई थी। वो अपने बाप पर एक नहीं 1000 मोहब्बतें कुर्बान कर सकती थी। मैं आपकी हर बात मानने के लिए तैयार हूँ, लेकिन बाबा, आप खुद को किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुँचाएंगे। इसने फौरन फैसला कर लिया था, जबकि रामेश हैरानी से इसे देख रहा था। उसने हंगामा करने की कोशिश की थी, मगर कुछ नहीं हो सका था। एक लड़की ने जल्दी से आकर उसे सुर्ख रंग का जोड़ा दिया और तैयार कर दिया। हैदर की तो दुनिया ही पलट चुकी थी। वो माँ के जुड़े हाथों की लाज रखकर खामोश हो गया था, और दूसरी जानिब भी ऐसा ही था। रुखसती के वक्त बाप ने बड़ी हिम्मत के साथ उसके आगे हाथ जोड़ते हुए उससे माफ़ी मांगी, तो उसने नफ़ी में सर हिला दिया। जो सदमा उसकी बहन इसे देकर गई थी, वो इतना बड़ा था कि अब उसे किसी चीज़ की परवाह नहीं थी। इसने तो तसव्वुर भी नहीं किया था कि उसकी शादी अपने से 10 साल बड़े इंसान से हो जाएगी। कमरे में पहुंची तो इतना रोई जितना रो सकती थी, क्योंकि उसे मालूम था कि हैदर ने यह सब कुछ उसकी बहन के लिए सजाया था, और उसकी बदबख्त बहन पता नहीं कहाँ मारी मारी फिर रही होगी, क्योंकि इसे इतना तो मालूम है, जो भगा कर ले गया उसकी अपनी औकात नहीं थी कि वो आकर रिश्ता मांग सकता। रामेश भी शिद्दत से याद आ रहा थे। सदमे से तमाम हिस्से मफलूज हो गए थे, मगर अब रफ्ता रफ्ता सब होश में आ रहे थे, तो उसमें भी तकलीफ हो रही थी। मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूंगी नाजिश। वो फूट फूट कर रो पड़ी। वो डरी सहमी बैठी थी जब हैदर चीख कर कमरे में आया और नफरत से कौनैन को अपने सामने खड़ा किया। तुम्हारी बहन ने मेरी इज्जत का जनाजा निकाला है, उसकी सज़ा अब तुम्हें सारी जिंदगी मिलेगी। ये कहते वो एकदम खोकर कौनैन के कपड़े देखने लगा। ये उसने इतने चाव से नाजिश के लिए खरीदे थे। दफ़ा हो जाओ और जाकर चेंज करके आओ। उसे धक्का देकर सोफे पर गिरा दिया और ख़ुद बेड पर औंधे मुंह गिर गया। वो फौरन ड्रेसिंग रूम में आई। दरवाज़ा बंद करके दरवाजे के साथ टेक लगाकर वो शिद्दत से रोने लगी। जो शख्स कल तक इसका बहनोई था, आज वो शौहर के रूप में इसके सामने था, तो बर्दाश्त करना बिल्कुल भी आसान नहीं था। वो थोड़ी देर बाद ड्रेसिंग रूम से बाहर निकली तो वो बेड पर अभी तक उसी तरह गिरा हुआ था। सारी रात यूं ही गुजर गई। वलीमा भी हो गया, लेकिन हैदर की चुप नहीं टूटी। रस्म के मुताबिक एक रात अम्मा के घर रहने के लिए जब वो वापस आई तो इसके अताप का निशाना बनी। तुम सब अच्छी तरह से जानती थी ना, जब तुम्हें मालूम था कि वो पहले से ही किसी को पसंद करती है, तो तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? क्यों वहां पर मेरी इज्जत का जनाजा बनने के लिए हमें बुला लिया? वो चिल्लाते हुए कह रहा था। मुझे नहीं मालूम था। मालूम होता तो मैं पहले ही कोई कदम उठा लेती और उसे ये ना करने देती। वो रोते हुए कह रही थी। तुम झूठी हो घटिया औरत। मैं अच्छी तरह जानता हूं कि तुम झूठ बोल रही हो, क्योंकि उस रात तुमने मुझसे कहा था कि वो शादी से खुश नहीं है। हैदर को रात का कहा हुआ जुमला याद आया। ऐसी बात नहीं है, मैंने वो बात मजाक में कही थी। वो नफ़ी में सर हिलाते हुए कह रही थी, मगर हैदर को यकीन नहीं आया था। हैदर ने अपनी पैंट में से बेल्ट निकालकर उसे इतना मारा कि वो बेहोश हो गई। अस्पताल ले जाया गया तो वापसी पर जैसे वो घर आया तो उसकी माँ ने उसके चेहरे पर बहुत ज़ोर से थप्पड़ मारा। माँ? हैदर ने दुख से माँ को देखा। मैं मानती हूँ कि तुम्हें बहुत बड़ा धोखा मिला है और दुख मिला है, लेकिन उसमें तुम्हारी बीवी का कोई कसूर नहीं, बल्कि उसने तुम्हारी इज्जत उस वक्त रखी जब तुम्हारी महबूबा तुम्हारी इज्जत रोल कर जा चुकी थी। इसमें इसका कोई कसूर नहीं, क्योंकि अगर उसे ज़रा भी मालूम होता कि उसकी बहन ऐसा कोई कदम उठाने वाली है तो वो कोई बेवकूफ़ नहीं थी कि मैरिज हॉल में आ जाती या उसका साथ देती।
میں تمہیں آخری بار یہ وارن کر رہی ہوں کہ آئندہ تم اس پر اگر ہاتھ اٹھانے کی جسارت بھی کرو گے تو میں تمہیں اس گھر سے نکل جانے کا حکم دے دوں گی۔ بطور عورت میں یہ بات برداشت نہیں کروں گی کہ عورت کی اتنی تذلیل کی جائے۔ وہ بہت حیرانی سے اپنی ماں کو دیکھ رہا تھا جو اس کا درد نہیں سمجھ پا رہی تھی۔ کئی دن گزر گئے خاموشی سے مگر اذیت بھرے۔ دن ہفتوں میں اور ہفتے مہینوں میں بدل گئے اور ان کی شادی کو تقریباً 4 ماہ گزر گئے۔ اس کی ساس کی طبیعت کچھ خراب تھی تو وہ ان کو لے کر اسپتال آئے۔ تب اسے کوریڈور میں نازش دکھائی دی۔ نازش بھی اسے دیکھ کر بھاگ کر اس کی طرف آئی۔ تم یہاں؟ وہ ایک پل کو پریشان ہو گئی تھی کہ کہیں امی اور بابا میں سے کسی کو کچھ ہو تو نہیں گیا۔ ان کی طرف سے تو اب ہر لمحہ اسے ڈر ہی لگنے لگا تھا۔ ہاں، میرے شوہر کا بہت برا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور وہ کومے میں چلا گیا ہے۔ مجھے معاف کر دو۔ مجھے لگنے لگا ہے کہ مجھے تم لوگوں کی بد دعا لگ گئی ہے۔ اس نے کہا تو کونین نے حیرانی سے اسے دیکھا اور پلٹ کر دیکھا تو اس کا شوہر اس کے پیچھے کھڑا تھا۔ حیدر، تمہارے ساتھ؟ نازش کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا تھا تو حیرانی سے پوچھا۔ ہاں، تمہاری مہربانی کی وجہ سے ہم دونوں کی شادی کر دی گئی۔ آئی ایم سوری۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ تمہارے سوری کہنے سے کسی اذیت کا ازالہ نہیں ہوگا۔ میرا نہیں تو کم از کم حیدر کا ہی خیال کر لیتی کہ وہ تم سے کتنی محبت کرتا تھا۔ میری مشکل تو آپ نے خود آسان کر دی کونین۔ میں نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی تھی اور وہ تھی اس عورت سے محبت کرنا۔ لیکن تمہارے ساتھ چند مہینے گزارنے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ مجھے اس سے صرف اس کے حسن کی وجہ سے اٹریکشن ہوئی تھی، جبکہ بیوی تم جیسی ہی ہونی چاہیے۔ جیسا بھی قدرت نے فیصلہ کیا تھا، اس چیز کا احساس مجھے بہت پہلے ہو گیا تھا۔ ہاں، قبول کرنے کی ہمت نہیں ہوئی تھی۔ وہ حیرانی سے اور بے یقینی سے حیدر کو دیکھ رہی تھی۔ لیکن اگر تم میری بیوی رہنا چاہتی ہو تو تمہیں اس عورت سے نہیں ملنا ہوگا۔ وہ کہہ کر آگے چلا گیا تو کونین کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ کبھی وہ دونوں بہنیں ایک دوسرے کی باہوں پر سر رکھ کر سویا کرتی تھیں اور آج ایک دوسرے سے ملنے پر پابندی لگ گئی تھی۔ ایک غلطی انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہے۔ نازش، یہ راستہ تم نے خود چنا ہے۔ میری دعا ہے کہ تمہارا شوہر ٹھیک ہو جائے، لیکن میں تم سے کبھی بھی رابطہ نہیں رکھنا چاہتی کیونکہ رامش نے خودکشی کر لی تھی۔ مجھ سے مت پوچھنا کہ میں نے وہ اذیت ناک وقت کیسے گزارا تھا، کیونکہ جو بھی تھا میں اس سے محبت کرتی تھی۔ گو کہ اب صبر آ گیا ہے، لیکن تم جانتی تھی کہ اگر تم کوئی ایسا قدم اٹھاؤ گی تو اس کا نتیجہ یہی نکلے گا۔ یہاں محبت کو عزت پر قربان کر دیا جاتا ہے اور تم نے محبت چن لی مگر عزت کو چھوڑ دیا۔ اب میں تمہیں دیکھنا بھی نہیں چاہتی۔ وہ کہہ کر خود بھی آگے بڑھ گئی تھی۔ کئی مہینے گزر گئے۔ ان دونوں کے درمیان ہلکی پھلکی بات ہو جاتی تھی اور اس روز اس کا برتھ ڈے تھا جب حیدر مسکرا کر گھر میں آیا۔ اس نے حیرانی سے اسے دیکھا کیونکہ وہ تو مسکرانا بھول چکا تھا۔ ہیپی برتھ ڈے مائی ڈیئر وائف۔ محبت سے اس کے گرد بازو حمائل کیے اور وہ چونک کر اسے دیکھ رہی تھی۔ حیدر، آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ یار، میں تھک گیا ہوں۔ میں مانتا ہوں کہ ہمارا رشتہ کچھ اور تھا، لیکن اب جو رشتہ ہے وہی تو حقیقت ہے۔ جو پہلا رشتہ تھا وہ بہت کھوکھلا تھا، لیکن اب والا رشتہ دنیا کے تمام رشتوں سے معتبر ہے۔ مجھے بس معاف کر دو اور مجھے سمیٹ لو، کیونکہ میں بکھر گیا ہوں۔ ہر جگہ کی خاک چھاننے کے بعد مجھے اس چیز کا احساس ہوا ہے کہ سکون صرف تمہارے پہلو میں ملتا ہے۔ لیکن میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ مجھے محبت واقعی تم سے ہوئی ہے، کیونکہ نازش کی خوبصورتی دیکھ کر میں اس کی طرف اٹریکٹ ہوا تھا، لیکن تمہارے ساتھ میں نے اذیت ناک راتیں بانٹی ہیں۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے تو کونین نے فوراً اس کے آنسو پہنچے
मैं भी बहुत थक गई हूँ, मुझे भी आपकी आगोश में छुपकर इस दुनिया से बच जाना है। वो फूट फूट कर रोने लगी। रामेश की याद धुंधली हो गई थी। हैदर का हिसार मजबूत हो गया था। दोनों मुस्कुरा दिए। थक कर सफ़र शुरू किया था, मगर उम्मीद थी कि सब ठीक हो जाएगा। दोनों के लिए शादी इंतहाई नामुमकिन सा काम थी, और यही लग रहा था कि हम पहले किसी और रिश्ते से एक दूसरे से मुंसलिक थे। लेकिन इनको जल्द ही इस चीज़ का एहसास हो गया था कि रोज़े अव्वल से ही कातिबे तकदीर ने इन दोनों को एक दूसरे के लिए लिखा था। बस दरमियान में कुछ और लोग आते गए तो एहसास ही नहीं हुआ, और एक दूसरे के साथ कुछ वक्त गुजारने के बाद इन्हें एहसास हुआ कि वाकई वो एक दूसरे के लिए ही बनाए गए थे। बाकी तमाम बातों को दिल से और दिमाग से निकाल कर उन्होंने ज़िंदगी को नए सिरे से शुरू कर दिया था। मोहब्बतों को बांट लिया था, खसारों को छोड़ दिया था। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब कर दें। बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि हमारी आने वाली हर मज़ेदार कहानी आपको वक्त पर मिलती रहे।